ईरान ने यकीन दहानी कराई है कि वो एटमी हथियार नहीं बनाएगा बल्कि एटम बम भी नहीं खरीदेगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। ये भी कहा कि अमेरिका और ईरान मुआहदे के बहुत करीब हैं। अमेरिकी सदर ने साथ ही खबरदार किया कि अगर ईरान के साथ एक अच्छी डील ना हुई तो दोबारा फौजी ऑपरेशन करना पड़ेगा। ट्रंप ने दावा किया कि जो हम चाहते हैं वो ईरान से हासिल कर रहे हैं। बोले वो किसी जल्दी में नहीं, वरना अच्छी डील नहीं होगी। सारे पत्ते अमेरिका ही के पास हैं। अमेरिकी सदर ने जुम्मे को आबनाए होर्मुज खोलने का ऐलान किया था, मगर अब कहा कि डील पर दस्तखत होते ही आबनाए होर्मुज खोल दी जाएगी। ये भी कहा कि ईरान इस वक्त बहुत बुरी पोजीशन में है। ईरान की फौज, नेवी और फिजाइया का मुकम्मल सफाया किया जा चुका। अब नए हुर्मुज की नाकाबंदी बरकरार है। जब ईरान के साथ डील होगी तो अब नए हुर्मुज खोल दी जाएगी। अमेरिकी वजीर जंग ने सिंगापुर में गुफ्तगू करते हुए कहा, इसका इन्हिसार इस बात पर है कि ईरान किस चीज का इंतखाब करता है। डील हो गई तो अब नए हुर्मुज एक टोल फ्री रास्ता होगा जिसे सारी दुनिया इस्तेमाल कर सकेगी। इन्होंने कहा कि फिल वक्त अमेरिका इस बात के लिए तैयार है कि अगर जंगी कार्रवाई दोबारा करनी पड़े तो करेगा, लेकिन मुझे एतमाद है कि अमेरिका एक ऐसी डील हासिल करने में कामयाब हो जाएगा जो अमेरिकी आवाम के मफाद में होगी। अमेरिकी वजीर जंग ने कहा कि ईरान ये कहना चाहता है कि अब नए हुर्मुज इसके कंट्रोल में है, लेकिन पस मंजर में जो कुछ हो रहा है इससे जाहिर होता है कि अब नए हुर्मुज का कंट्रोल अमेरिका के पास है। पाकिस्तान अमेरिका का मुखलिस दोस्त है। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ईरान अमेरिका अमन मुज़ाकरात में शानदार किरदार अदा कर रहे हैं। अमेरिकी वजीर जंग पीट हेग्सेट का सिंगापुर में एक इंटरव्यू के दौरान पाकिस्तानी सालसी की तारीफ। कहा, दोनों मुल्कों के दरमियान सच्ची दोस्ती परवान चढ़ रही है। पीट हेग्सेट का कहना था, सदर डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी मफादात को मद्देनजर रखकर ईरान से मुतल्लिक फैसला करेंगे। ईरान के साथ जो भी डील होगी अच्छी होगी। ईरान के पास एटमी हथियार नहीं होने चाहिए। ईरान किसी सूरत जोहरी हथियार नहीं रख सकता। पीट हेग्सेट ने कहा कि अगर ईरान मुआहिदा नहीं करता तो अमेरिका दोबारा हमले करने को तैयार है। ईरानी सुप्रीम लीडर के मशीर मोहसिन रजाई ने कहा है कि अमेरिकी सदर ट्रंप तीसरी बार सिफारतकारी को धोखा दे रहे हैं। सोशल मीडिया पर बयान में कहा, नए हुर्मुज की बदस्तूर बहरी नाकाबंदी और मुज़ाकरात में जरूरत से ज्यादा मुतालबात ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि अमेरिका मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं, वो दीगर मकासद का हसूल चाहता है। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है कि अब तक अमेरिका से किसी किस्म का कोई मुआहदा नहीं हुआ। ईरान के जोहरी प्रोग्राम पर कोई मुज़ाकरात नहीं कर रहे। मीडिया से बात करते हुए कहा, हमारी तवज्जो जंग के खात्मे पर है। अब नए हुर्मुज के इंतजाम का फैसला ईरान और ओमान करेंगे। अमेरिका ने ईरान के तकरीबन $1 अरब मालियत के क्रिप्टो असासे जब्त कर लिए। नई पाबंदियां भी आयद कर दी। अमेरिकी वजीर खजाना स्कॉट बेस्टन का दावा। कहा कि ये इकदाम सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया की जानिब से ईरान पर मौशी दबाव बढ़ाने की पॉलिसी का हिस्सा है। ईरान रियायते मुज़ाकरात से नहीं बल्कि मिसाइलों के जरिए हासिल करता है। ईरान के आला मुज़ाकरातकार और स्पीकर बाकिर कालिबाफ का बयान। कहा, मुज़ाकरात में अमेरिकी की आदत को यही बात समझाई जाती है। अमेरिका की जमानतों पर एतबार है, न अल्फाज पर। तेहरान सिर्फ अमली इक़दाम पर यकीन रखता है। बाकिर कालिबाफ ने कहा कि दूसरे फ्रीक के इक़दाम से पहले हम कोई कदम नहीं उठाएंगे। किसी भी मुआहदे पर असल फातेह वो होता है जो अगले दिन जंग के लिए ज्यादा बेहतर तौर पर तैयार हो। ईरान एटमी हथियार बनाने का कोई इरादा नहीं रखता, जबकि खित्ते में बढ़ते हुए अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार इसराइल है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने अमेरिका के साथ जारी मुज़ाकरात और खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए कहा, ईरान जिल्लत या दबाव के तहत सिफारतकारी कबूल नहीं करेगा। ईरान बावकार और बराबरी की बुनियाद पर मुज़ाकरात चाहता है और किसी भी दबाव या धमकी के सामने झुकने के लिए तैयार नहीं। दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों के सामने डट कर खड़े होने की मुश्किलात से बखूबी आगाह है। हम कौमी मफादात और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि जंग और कशीदगी के बाद हालात पहले जैसे नहीं रहते, इसलिए खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए संजीदा सिफारती कोशिशें जरूरी हैं। ईरान का जोहरी प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है और तेहरान एटमी हथियारों की तैयारी चाहता है। कुवैती एयर बेस पर ईरान के मिसाइल हमले में 30 के करीब अमेरिकी फौजी जख्मी। ब्लूमबर्ग का बड़ा दावा। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने 24 घंटे के दौरान कुवैती एयर बेस को निशाना बनाया। ईरानी हमले में 2 MQ-9 रैपर हमलावर ड्रोन्स को भी शदीद नुकसान पहुंचा। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि कुवैती एयर डिफेंस ने फतह 110 मिसाइल को फिजा में तबाह किया था, लेकिन इसका मलबा अली अल सालम एयर बेस पर गिरा। लबनान पर इसराइली सफाकियत जारी। जनूबी लबनान पर शदीद बमबारी में 3 अफराद शहीद, मुतअद्दिद जख्मी। शुहदा में बाप और बेटा भी शामिल। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल की जमीनी पेशकदमी भी जारी है। गुज़श्ता रोज से जारी हमलों में तिब्बी अमले के रुकन समेत 11 अफराद शहीद हुए।
عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی، جیٹ فیول میں 48 روپے 80 پیسے فی لیٹر کمی، نئی قیمت 283 روپے 52 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ایندھن کی لاگت کسی بھی ایئر لائن کے آپریشن اخراجات کا ایک بڑا حصہ ہوتی ہے۔ جیٹ فیول کی قیمت میں کمی سے فضائی کمپنیوں کے مالی بوجھ میں نمایاں کمی متوقع ہے، جس کے بعد ملک بھر میں اندرون ملک اور بین الاقوامی پروازوں کے کرایوں میں بھی کمی کا امکان ہے۔ اسلام آباد میں شدید ٹریفک جام کے باعث لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق کی فلائٹ میں ایئرپورٹ کے قریب ٹریفک بلاک ہونے کے باعث وہ بر وقت ایئرپورٹ نہ پہنچ سکے۔ ذرائع کے مطابق خواجہ سعد رفیق کی انتخابی مہم کے سلسلے میں اسکردو جا رہے تھے۔ پرواز چھوٹنے پر خواجہ سعد رفیق نے شدید برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا ٹریفک جام کے باعث مسافر خواتین، بچے، بزرگ شدید گرمی میں پریشان رہے، متعدد افراد اپنی پروازوں سے محروم ہو گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی معروف صحافی الطاف حسن قریشی مرحوم کے گھر آمد۔ مرحوم کے بیٹے کامران حسن قریشی اور بیٹی کرتبہ مظہر سے ملاقات، اہل خانہ سے اظہار تعزیت، فاتحہ خوانی کی اور مرحوم کی مغفرت اور بلندی درجات کے لیے دعا کی۔ وزیر اعظم نے الطاف حسن کی صحافتی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا مرحوم ایک اعلیٰ درجے کے انسان اور صحافی تھے، ان کی وفات سے صحافت میں ایک نہ پور ہونے والا خلا پیدا ہو گیا ہے۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی سے امریکی قونصل جنرل کی ملاقات، دو طرفہ تعاون، تجارت، سرمایہ کاری اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے پاکستان اور امریکہ کے درمیان دیرینہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ کہا پاکستان امریکہ کے ساتھ باہمی احترام، مشترکہ مفادات اور تعمیری تعاون پر مبنی تعلقات کو اہمیت دیتا ہے۔ پاکستان امریکی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتا ہے، ملک میں کام کرنے والی امریکی کمپنیوں کے کردار کو سراہتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ پاکستان کا ایک اہم اقتصادی شراکت دار اور پاکستانی برآمدات کی سب سے بڑی منڈی ہے۔ یوسف رضا گیلانی نے سنتاس معاہدے سے متعلق بھارتی اقدامات پر تشویش کا اظہار کیا۔ کہا پانی کو سیاسی دباؤ اور جبر کے آلے کے طور پر استعمال کرنا علاقائی امن اور استحکام کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ پنجاب حکومت کا عید الاضحیٰ صفائی آپریشن کامیابی کے ساتھ مکمل، صوبہ بھر میں 3,76,000 ٹن سے زائد آلائشیں ٹھکانے لگائی گئی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی ستھرا پنجاب اتھارٹی میں پریس کانفرنس، کہا عید کے دنوں میں 40,000 مشینری فعال رہی۔ آپریشنل گاڑیوں نے عوامی خدمت کے لیے 60 لاکھ کلومیٹر سے زائد کا سفر طے کیا۔ انتہائی شدید گرمی میں 72 گھنٹے ستھرا پنجاب کی ٹیم نے کام کیا۔ عوام کی سہولت کے لیے 1,22,00,000 بایو ڈیگریڈیبل بیگز تقسیم کیے گئے۔ مریم اورنگزیب نے کہا پہلی بار ستھرا پنجاب اتھارٹی نے ڈرونز کے ذریعے ہر چیز کا جائزہ لیا۔ تمام مساجد کی صفائی کی گئی، قربان گاہوں کو صاف رکھا گیا، 40,000 لیٹر عرق گلاب کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ ریکارڈ 41,000 سے زائد لوگوں نے ہیلپ لائن پر رابطہ کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے انشورنس انڈسٹری کو یقین دہانی کرائی ہے کہ سندھ حکومت ایک منصفانہ اور قابل پیش گوئی ٹیکس نظام کے لیے پرعزم ہے۔ انشورنس شعبہ ترقی کرے گا تو عوام کو بہتر تحفظ اور حکومت کو مستحکم معیشت ملے گی۔ انشورنس ایسوسی ایشن آف پاکستان کے وفد سے ملاقات کے موقع پر مراد علی شاہ نے کہا کہ صوبائی مواصلات کا تحفظ کرتے ہوئے ترقی کو فروغ دینا چاہتا ہے۔ ہم ایک ایسا ٹیکس نظام چاہتے ہیں جو شفاف، کاروبار دوست اور پائیدار ہو۔ اگر انشورنس کا شعبہ ترقی کرتا ہے تو ہمارے لوگوں کو بہتر تحفظ ملے گا اور حکومت ایک مضبوط دستاویزی معیشت سے فائدہ اٹھائے گی۔ ہم قانون کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے آپ کی تجاویز کا باغور جائزہ لیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے SRB کی ٹیم کو انڈسٹری کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہنے کی ہدایت بھی کی۔